अस्सलाम वालेकुम। RNN न्यूज़ के साथ मैं हूं फजीला नवाज। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। ISPR चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस ऑस्ट्रेलिया जनरल एंगस जे कैम्बल ने, जो पाकिस्तान के सरकारी दौरे पर हैं, ने आज ज्वाइंट स्टाफ हेडक्वार्टर रावलपिंडी में चेयरमैन ज्वाइंट और चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल नदीम रजा से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान दो तरफा पेशावराना दिलचस्पी के अमूर, बिलखसूस आलमी और इलाकाई सलामती के माहौल और दोनों मुसल्लह अफवाज के दरमियान ताउन के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। बाद 11वें दौरे पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया दिफाई और सिक्योरिटी मुज़ाकरात और 1.5 ट्रैक सिक्योरिटी डायलॉग का 8वां दौरा ज्वाइंट स्टाफ हेडक्वार्टर्स रावलपिंडी में मुनक़िद हुआ। पाकिस्तान की जानिब से सरबराही चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी ने की, जबकि ऑस्ट्रेलिया की जानिब से चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस ऑस्ट्रेलिया ने क़यादत की। दोनों तरफ ने पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया की दिफाई अफवाज के दरमियान बाहमी तबादलों, तरबियती प्रोग्रामों, मुश्तरका मशकों और दीगर दिफाई सरगर्मियों के शोबे में जारी ताउन का जायजा लिया। दोनों तरफ ने दोनों ममालिक के दरमियान सिक्योरिटी और दिफाई ताउन को मज़ीद मजबूत और बढ़ाने के अज़म का अहादा किया। दिफाई और सलामती मुज़ाकरात 2006 में शुरू किए गए थे और इसके बाद से पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया में मुतबादिल बुनियादों पर बाकायदगी से मुनक़िद होते रहे हैं। इस फोरम के फ्रेमवर्क के तहत दोनों ममालिक के दरमियान दिफाई ताल्लुकात बतदरीज वसीतर हो रहे हैं। ऑस्ट्रेलियाई मौज़िज़ीन ने पाकिस्तान के मुसल्लह अफवाज के आला पेशावराना मयार, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग और इनकी कामयाबियों और इलाकाई अमन व इस्तेकाम, बिलखसूस अफगानिस्तान में अमन के लिए जारी कोशिशों को सराहा। इससे कबल ज्वाइंट स्टाफ हेडक्वार्टर पहुंचने पर जनरल एंगस जे कैम्बल को सैफ फरीकी खिदमात के दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। फ्रांसीसी सदर अमेरिका और रूस में कशीदगी कम कराने के लिए मैदान में आ गए। फ्रांसीसी सदर अमेरिका और रूस में कशीदगी कम कराने के लिए मैदान में आ गए। अमेरिका और रूस ने यूक्रेन पर सरबराही इजलास के लिए इत्तफाक कर लिया। अमेरिका और रूस के दरमियान कशीदगी कम कराने के लिए फ्रांस मुतारिक हो गया। फ्रांसीसी सदर ने रूसी हमनसिब प्यूटन से टेलीफोनिक राब्ता किया। उनका कहना था कि अमेरिका, रूस और यूक्रेन का सरबराही इजलास लाने पर इत्तफाक हो गया है, जिसमें मसले को हल करने पर तबादला ख्याल किया जाएगा। अगर रूस ने यूक्रेन पर हमला किया तो दोनों ममालिक के सदरों के दरमियान मुलाकात नामुमकिन हो जाएगी। दूसरी जानिब व्हाइट हाउस ने भी इस पर फौरी तौर पर कोई तबसरा नहीं किया, क्योंकि रूस और बेलारूस ने फौजी मशकों में तोसी का ऐलान कर दिया है। दोनों ममालिक की फौजी मशकें गुज़श्ता रोज खत्म होना थी। अमेरिकी इंटेलिजेंस रिपोर्ट में दावा किया गया है कि रूस ने अपनी 75% फौज यूक्रेन के खिलाफ खड़ी कर दी। रूस के 160 बटालियन टैक्टिकल ग्रुप्स में 120 यूक्रेन की सरहद के करीब हैं। तकरीबन 500 लड़ाका और बमबार तैयारे यूक्रेन की हदूद में हैं। फ्रांसीसी सदर से गुफ्तगू के बाद यूरोपियन कमीशन की सदर ने रूस पर फौरी पाबंदियों का मुतालबा मुस्तरद कर दिया। सदर उर्सुला वॉन डेर ने कहा है कि यूक्रेन पर हमले से कबल रूस पर पाबंदियां नहीं लगाई जाएंगी। पाबंदियों की सूरत में रूस का आलमी मंडियों से राबता मुनक़ता हो जाएगा। फ्रांसीसी सदर और अमेरिका में कशीदगी कम कराने के लिए मैदान में आ गए। अमेरिका और रूस ने यूक्रेन पर सरबराही इजलास के लिए इत्तफाक कर लिया। पानामा लीक्स और पेंडोरा पेपर्स के बाद क्रेडिट स्विस बैंक के 18,000 अकाउंट्स लीक। पानामा लीक्स और पेंडोरा पेपर्स के बाद क्रेडिट स्विस बैंक के 18,000 अकाउंट्स में पड़े 100 अरब डॉलर से ज्यादा के खाते खुल गए। बड़े बड़े सियासतदान, जुराइम पेशा अफराद, जासूस, आमारा स्विस बैंकों में रखे अरबों डॉलर्स का काला धन बेनकाब हो गया। कजाकिस्तान के सदर जोमार तोआयक, उर्दान के शाह अब्दुल्ला, साबिक मिस्री अमर हुस्नी मुबारक, फिलिपाइन के अमर मार्कोस और दीगर के खुफिया खाते भी मंजरेआम पर आ गए। स्विस बैंकों में छुपे 18,000 से ज्यादा अकाउंट्स में पड़े 100 अरब डॉलर से ज्यादा के खाते खुल गए। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम एंड करप्शन रिपोर्टिंग प्रोजेक्ट ने एक और मामलाती स्कैंडल का पर्दा चौक कर दिया। इसमें जाती, मुश्तरका और कारपोरेट अकाउंट्स के साथ साथ 1940 की दहाई में खोले गए अकाउंट्स भी शामिल हैं। इन अकाउंट्स में मौजूद रकम की मालियत पाकिस्तानी रुपए में 17,600 अरब रुपए बनती है। क्रेडिट स्विस अकाउंट को मनी लॉन्ड्रिंग या मंशियात की स्मगलिंग जैसे संगीन जराइम में मुलविस खातादारों के जरिए इस्तेमाल किया गया। कजाकिस्तान के सदर ने 1998 में बतौर वजीर खारजा 10 लाख डॉलर स्विस अकाउंट में जमा कराए, जबकि कजाकिस्तान के सदर ने ब्रिटिश वर्जन आइलैंड्स में ऑफशोर कंपनियां बनाई। ये असासे 50 लाख डॉलर के थे। अमेरिका और रूस ने 77 लाख डॉलर के अपार्टमेंट भी खरीदे।
مصر کے سابق انٹیلیجنس چیف عمر سلیمان کی تقریباً 65 کروڑ سے زائد رقم سوئس بینکوں میں موجود ہے۔ مالیاتی اسکینڈل سوئس سیکریٹس کے مطابق زمبابوے کے سابق صدر رابرٹ موگابے کے مخالفین کو کچلنے کے لیے ایک بینک نے $10 کروڑ کی رقم دی۔ وینزویلا کے سابق صدر ہیوگو چاویز کے سابق ڈپٹی وزیر توانائی کے تقریباً $10 کروڑ سوئس بینکوں میں موجود ہیں۔ ارمینیا کے سابق صدر آرمن سرکیسیان کی مختلف اکاؤنٹس میں $3.5 کروڑ سے زائد رقم موجود ہے۔ ہانگ کانگ اسٹاک ایکسچینج کے سابق چیئرمین انجہانی رونالڈو لی فوک شیوو کے 26.3 ملین فورن سوئس بینکوں میں موجود ہیں۔ مصر کے سابق صدر حسنی مبارک کے بیٹوں آلا اور جمال مبارک کے اکاؤنٹس کی مالیت $196 ملین تھی۔ اردن کے شاہ عبد الدوم کے 6 اکاؤنٹس تھے، جن میں سے ایک کا بیلنس $224 ملین سے زائد تھا۔ اردن کی انٹیلیجنس ایجنسی کے سربراہ سعد خیر نے $21.6 ملین کا اکاؤنٹ کھلوایا۔ یوکرین کے سابق صدر پولومون لیزینکو کے اکاؤنٹ کی مالیت $200 ملین ہے۔ احسام الحق اور الیگزینڈر نیتروویف کو ATP ڈبل کیٹیگری فائنل میں شکست۔ پاکستانی ٹینس اسٹار احسام الحق اور قازقستان کے الیگزینڈر نیتروویف کو ATP ڈبل کیٹیگری کے فائنل میں شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ پاک قازق جوڑی کا فائنل میں نیدر لینڈ اور سلوڈور پر مشتمل جوڑی سے ہوا۔ پہلے سیٹ میں احسام الحق اور ان کے ساتھی کھلاڑی کی پرفارمنس اچھی نہ تھی اور 6-2 سے شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ دوسرے سیٹ میں پاک قازق جوڑی نے کم بیک کیا اور 7-6 سے سیٹ جیت کر میچ برابر کر دیا، لیکن نیدر لینڈ اور سلوڈور کی جوڑی نے ٹائی بریکر پر کامیابی حاصل کی۔ روزنامہ الف اسلام آباد، کراچی، حیدرآباد، ٹھٹہ، سکر سے بیک وقت شائع ہونے والا بڑا اخبار سندھ بھر کے تمام نیوز پیپر اسٹال پر دستیاب۔ آپ آج ہی پڑھیں روزنامہ الف۔ ضیاء کالونی مسجد قباء کورنگی پولیس اسٹیشن کی حدود میں ڈکیتی کی اطلاع، مددگار 15 کی بروقت کارروائی 5 منٹ میں موقع پر پہنچ گئی۔ دونوں ملزمان کو حراست میں لے لیا گیا، جن کے قبضے سے 1-2 پستول، 5 راؤنڈ اور کچھ نقدی برآمد ہوا ہے۔ مزید قانونی کارروائی علاقہ پولیس کے حوالے کر دی گئی۔ خیبر پختونخوا میں بلدیاتی انتخابات کا دوسرا مرحلہ، کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال آج سے شروع۔ خیبر پختونخوا میں بلدیاتی انتخابات کے دوسرے مرحلے کے لیے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال آج سے شروع ہو گئی۔ خیبر پختونخوا میں بلدیاتی انتخابات کے دوسرے مرحلے کے لیے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال آج سے 23 فروری تک ہوگی۔ امیدواروں کے ساتھ تجویز اور تائید کنندگان بھی اسکروٹنی میں شامل ہو سکیں گے۔ اقلیتوں کی سینکڑوں نشستوں کے لیے کسی امیدوار نے کاغذات جمع نہیں کرائے۔ کئی اضلاع میں خواتین امیدواروں کی تعداد انتہائی کم ہے۔ لوئر کوہستان میں درجنوں نشستوں پر صرف ایک خاتون امیدوار میدان میں ہے۔ آصف علی زرداری کی مولانا فضل الرحمان سے ان کی رہائش گاہ پر اہم ملاقات۔ سابق صدر آصف علی زرداری اور جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کے درمیان آج عام ملاقات ہو رہی ہے۔ آصف علی زرداری ملاقات کے لیے اسلام آباد میں واقع مولانا فضل الرحمان کے گھر پہنچ گئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق دونوں رہنماؤں میں تحریک عدم اعتماد اور حکومت مخالف تحریک پر بات چیت ہوگی۔ ذرائع کے مطابق ملاقات میں حکومتی اتحادیوں اور جہانگیر ترین سے ملاقاتوں کے متعلق بھی تبادلہ خیال ہوگا۔ پیپلز پارٹی کے ورکرز کنونشن میں بدنظامی، جیالے پولیس سے الجھ پڑے۔ پشاور میں پیپلز پارٹی کے ورکرز کنونشن میں بدنظامی دیکھنے میں آئی اور جیالے پولیس سے الجھ پڑے۔ ورکرز کنونشن میں جیالوں نے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے ملنے کی کوشش کی اور پولیس کے روکنے پر جیالے پولیس سے الجھ پڑے۔ پشاور میں پارٹی کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے بلاول کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی 27 فروری سے عوامی مارچ کراچی سے شروع کر رہی ہے۔ عوامی مارچ نالائق، ناجائز اور نااہل حکومت کے خلاف ہے۔ پہلے ہی دن سے ہم نے وزیر اعظم کو سلیکٹڈ قرار دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ لانگ مارچ حکومت کے خلاف اور عدم اعتماد کے حق میں ہوگا۔ ہماری کامیابی ہے کہ عدم اعتماد کی مخالفت کرنے والے ساتھی بھی اسی پیج پر آ گئے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم وہ جماعت نہیں جو کسی دوسرے ادارے سے کہیں انہیں نکالیں، ہم وہ جماعت نہیں جو PTV یا پارلیمنٹ پر حملہ کریں۔ عمران خان نے تبدیلی کا وعدہ کیا، تباہی کے سوا کچھ نہ دیا۔ ہر وعدہ جھوٹا تھا، دھوکہ نکلا، یو ٹرن پر یو ٹرن لیے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے RNN نیوز، ہمارے ساتھ رہیے گا۔